अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप सब लोग कैसे हो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज की कहानी एक अधूरी मोहब्बत पर है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी कहानी अच्छी लगेगी। चलते हैं अपनी कहानी की तरफ, मगर इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। कहानी का नाम है अधूरी मोहब्बत। वो एक अजीब सी रात थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं क्या ना करूं। शादी के पहले रात थी और दुल्हन बनी बैठी मेरी बीवी ने कहा कि ख़बरदार मुझे हाथ मत लगाना, मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ। ये ज़बरदस्ती की शादी हुई है और याद रखो तुम कुछ भी कर लो मेरी मोहब्बत ना हासिल कर सकोगे, ना मैं तुम्हें चाहूँगी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं हैरान व परेशान पागलों की तरह उसे देखने लगा और सोचने लगा कि ये क्या हो गया है। जब कुछ समझ ना आया तो उठा और वज़ू किया और नमाज के लिए चला गया और अपने अल्लाह से ज़िक्र किया कि या रब्बा, ये कैसा इम्तहान है। मुझे डर था, बहुत ज़्यादा डर, माशरे का डर, ख़ानदान वालों का डर। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ। ऐसे ओसनीच पर वो हमारे यहाँ इज़्ज़त का जलूस निकल जाता है। मुख्तलिफ़ सोचें आ जा रही थीं कि अगर ये सुबह घर गई और वापस ना आई तो मेरी इज़्ज़त का क्या होगा। क्या पता ये अपने घर जाकर यही ना कह दे कि ये नामर्द है, इससे शादी ख़त्म करवा दो। एक बार तो मेरे दिल में आया और मैंने सोचा कि क्यों ना ज़बरदस्ती करूं। गुनाह तो नहीं है, मेरे निकाह में है, मगर मेरा दिल नहीं माना। मैंने बात करना चाही मगर मुझे गवारा ना हुआ कि मैं इस औरत की मिन्नत करूं कि जिसने मुझे ठुकरा दिया। अल्लाह से शिकवा शिकायत करता न जाने कब मैं सो गया। अगर इसे किसी और से मोहब्बत थी तो निकाह के लिए हाँ ही ना करती, या मुझे ही बता देती, मैं इससे खुद रिश्ता ख़त्म कर देता। ना शादी तक बात बढ़ती और ना ही मेरी ज़िंदगी बर्बाद होती। मैं मतवस्त तबके से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी शादी पर सारी जमा पूंजी लगा चुका था। खैर सुबह वो अपने घर चली गई, कोई बात नहीं हुई। 3 दिन तक कोई हलचल नहीं हुई। 3 दिन बाद इसकी अम्मी की कॉल आई कि बेटा तुम आए नहीं अपनी दुल्हन को लेने, तो मैं लेने चला गया। मैंने वहाँ भी कोई बात नहीं की। हम वापस घर आ गए। मेरी बीवी मेरे सामने तो नहीं, अलबत्ता बाहर जाकर या घर की छत पर जाकर रात को फ़ोन पर किसी से बातें करती थी। मैंने इससे पूछा तक नहीं कि वो किससे बातें करती है, कौन है वो। बस एक बार पूछा था कि इसे तलाक चाहिए। इसने कहा नहीं, इसका फ़ोन पर जो आशिक था इसका मुझे कोई मतलब नहीं था। 5 माह ऐसे ही गुजर गए। मैं काम से थका हारा रात में घर आता, खाना बाहर से खा जाता और जब भी घर आता वो फ़ोन पर बातें कर रही होती। एक दिन इसने पूछा, एक बात पूछूं? मैंने कहा पूछ लो। इसने कहा क्या आपको मुझे देखकर तलब नहीं होती? मैंने कहा शादी से पहले भी तो कंट्रोल ही था, तो तुम्हें क्या लगता है कि अब भी नहीं हो सकेगा? मगर इस रात बात कुछ और थी। मैं सोया हुआ था कि मेरे मोबाइल की घंटी बजी। फ़ोन मेरे दोस्त का था। इसने मुझसे कहा कि तुम्हारी बीवी किसी और मर्द के साथ फलां होटल पर बैठी है। मुझे पहले तो यकीन ना आया, लेकिन तब अपनी बीवी को घर ना पाया तो बेहद गुस्सा आया। इतना कि मुझे अपना दिमाग फटता हुआ महसूस हुआ। मैंने इसकी इज़्ज़त रखी, किसी को कुछ ना बताया, पर इसने मेरी इज़्ज़त ना रखी। मैं होटल की तरफ चल दिया, खुद को पुरसुकून रखा। वहाँ इसको किसी गैर मर्द के साथ बैठा देखा तो आवाज़ दी और कहा कि चलो घर। वो चुपचाप घर आ गई। घर लाकर इसे मैंने इंतहाई ज़ोरदार थप्पड़ मारा कि मेरी उंगलियां उसके मुंह पर छप गईं और इसे कहा कि तुम सारी सारी रात फ़ोन पे बातें करती हो। मैं कुछ नहीं कहा, मुझे करीब नहीं आने देती, वो भी मैंने माफ़ किया, लेकिन अब तो तुमने हद पार कर ली। मेरे बाहर मेरे दोस्त में किसी और के साथ देख रहे हैं, कुछ तो मेरी इज़्ज़त का ख्याल करो। लेकिन वो कुछ भी नहीं बोली, बस आंखों से आंसू टपक रहे थे। मैं इससे पूछता रहा कि बाहर क्यों गई थी। इसने मजाल है कि एक भी जवाब दिया होता। फिर मैं इसे बाजू से पकड़कर नीचे बिस्तर पर ले आया और गर्दन से पकड़कर कहा कि आखिर तुम चाहती क्या हो? तो इस वक्त वो रो पड़ी और मुझे उस पर रहम आ गया। मैंने इसे छोड़ दिया और मैं सो गया। सुबह मैंने खुद नाश्ता लिया, खाया और काम पर चला गया। वहाँ मुझे वो मेरा दोस्त मिला जिसने मेरी बीवी को दूसरे मर्द के साथ देखा था। मैंने इसे कहा कि यार मेहरबानी करके ये बात किसी को ना बताना। इसने कहा
کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ تو یہ بات یہیں پر ختم ہو گئی۔ پھر دوسرے دن میری بیوی نے کہا کہ مجھے اپنی امی کے گھر چھوڑ کے آؤ ایک دن کے لیے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، چھوڑ آتا ہوں۔ پھر میں نے اس کے ساتھ پیکنگ کروائی اور اسے اس کی امی کے گھر چھوڑ کر آیا۔ ایک دن کے بعد میں نے سوچا کہ آج اس کی امی کے فون کے آنے سے پہلے ہی میں خود اسے لینے جاتا ہوں، تو میں چلا گیا اس لیے لینے کے لیے۔ وہ وہاں سے مجھے پتہ چلا کہ بیوٹی پارلر گئی ہوئی ہے۔ میں وہاں گیا، دیکھا تو وہ اس مرد کے ساتھ بیوٹی پارلر سے کہیں اور جا رہی ہے۔ میں بھاگا تاکہ اسے روک سکوں، لیکن وہ لوگ مجھ سے پہلے ہی نکل چکے تھے۔ تب مجھے بہت غصہ آیا اور میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب میں اس کی امی کو سب کچھ بتا کے اسے طلاق دے دیتا ہوں، اور میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور نکل پڑا گھر کی طرف۔ تو دوستو، یہاں میں بتاتی چلوں، یہ کہانی ادھوری محبت اس کی نہیں بلکہ اس کی بیوی کی تھی، جو میں آپ کو اب اصلی کہانی کی زبانی اسی کی زبانی آپ کو سنانے جا رہی ہوں۔ چلتے ہیں اصل کہانی کی طرف۔ شادی کے 2 ہفتوں بعد میرا شوہر بھی مجھ سے ناراض ہو کر ملتان چلا گیا۔ اب گھر میں میری ساس اور میرا سسر اور میرے شوہر کی چچا کی فیملی رہتی تھی۔ فیملی زیادہ بڑی بھی نہیں تھی اور سب لوگ میرے اچھے سے خیال رکھتے تھے۔ ایک رات میرے کمرے میں سوئی ہوئی تھی تو بیتے دن یاد کر رہی تھی، تو مجھے یاد آیا کہ میرے شوہر نے مجھے تحفہ دیا تھا اور پیسے بھی۔ میں نے پلنگ کی دراز کھولی تو وہ تحفہ اور میرے حق مہر کی رقم جو 50,000 تھی پڑی ہوئی تھی۔ میں نے تحفہ کھولا تو اس میں اسمارٹ فون تھا، جیسے میں خوشی سے پاگل ہی ہو گئی، کیونکہ مجھے اسمارٹ فون کی بہت ضرورت تھی، اور رقم بھی اٹھا کر میں نے اپنے پرس میں رکھ لی تھی، اور میرے پاس پیسے بھی بہت زیادہ تھے، کیونکہ شادی کے موقع پر جو بھی مجھے پیسے ملے تھے وہ مجھ سے کسی نے بھی طلب نہیں کیے تھے۔ اور اب میں اپنی خالہ کے بیٹے سے، جس سے میں پیار کرتی تھی، روزانہ بات کرتی تھی، اور وہ بھی صبح سب سے پہلے اس سے بات کرتا تھا۔ میں دوپہر کو، رات کو، سوتے وقت ہر ٹائم میں اس سے بات کرتی تھی۔ 3 دنوں بعد اس نے کہا کہ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے اور میں آپ کو واپس دے دوں گا۔ میں نے کہا کہ بولو کتنے پیسے چاہیے آپ کو؟ اس نے کہا کہ 20,000۔ میں نے اپنے حق مہر کی رقم میں سے اس کو پیسے دے دیے۔ میں نے اس کو 40,000 دیا کہ مجھے ضرورت نہیں، آپ اپنی ضرورت پوری کر لو۔ میرا شوہر 10 دنوں بعد گھر آتا تھا، 2 دنوں کے لیے، لیکن میرا اس کے ساتھ رویہ نہیں بدلا تھا، اور میں نے کہہ دیا تھا کہ ہماری شادی زیادہ دیر تک نہیں رہے گی، اس لیے میرے ساتھ تم کچھ نہیں کر سکتے۔ حتیٰ کہ اس نے مجھے کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہونے دی تھی۔ ہر مہینے 15,000 روپے دیتا، اور جوتے، کپڑے، میک اپ کا سامان میرے لیے لے کر آتا تھا۔ جوتے اور کپڑے بہت مہنگے ہوتے تھے، جن کی میں قدر نہیں کرتی تھی، اور اٹھا کر اپنی سہیلیوں کو دے دیتی تھی، اور تو کبھی کسی کو۔ گھر پر بور ہو رہی تھی تو ایک دوست سے اس کا حال پوچھا، تو اس نے کہا کہ آگے پڑھائی شروع کر دو، اچھا ٹائم گزرے گا۔ میری تعلیم ابھی تک میٹرک تھی۔ میٹرک کے نمبر میں نے 810 نمبر سے پاس کیا تھا۔ میں نے اپنی ساس کو کہا کہ آگے پڑھنا چاہتی ہوں، تو اس نے صاف انکار کر دیا، اور پھر میں نے اپنے شوہر پر دباؤ ڈالا تو وہ مان گیا، اور اس نے اپنی ماں کو بھی راضی کر لیا، اور اس نے میرا داخلہ پنجاب کالج میں کروا دیا، جو کہ ہمارے گھر سے کوئی 25 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا، اور بس ہمیں روزانہ لینے آتی تھی، اور میں نے FSC سے اپنے آگے تعلیم کا آغاز کیا۔ لیکن میرا شوہر کے ساتھ رویہ تبدیل نہیں ہوا۔ کبھی وہ مجھ سے بات کرتا فون پر تو میں روکھے دل سے اسے جواب دیتی اور کہتی کہ جو بولنا ہے جلدی سے بولو، ورنہ میں فون بند کر دوں گی۔ ہفتے کے دن وہ واپسی پر مجھے خود کالج سے لے کر آتا تھا۔ میری 2-3 لڑکیاں اچھی دوست بن گئی تھیں، لیکن وہ میری ازواجی زندگی کے بارے میں نہیں جانتی تھی۔ جب بھی وہ مجھے لینے آتا تو وہ سب مجھے کہتی کہ تمہارا شوہر بہت اچھا ہے، کتنا خیال رکھتا ہے تمہارا، اور قسمت والوں کو ہی ایسے جیون ساتھی ملتے ہیں۔ اور میں بھی کہتی ہوں ہاں بس ٹھیک ہے۔ ہماری شادی کو 3 مہینے ہو چکے تھے، لیکن اس کی مجھ سے جنسی تعلقات قائم کرنے کی ہر کوشش ناکام کرتی آئی اور مسلسل انکار کرتی آئی۔ خیر، اس نے بھی کبھی مجھ سے زبردستی کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہماری شادی کو 4 مہینے ہوئے تھے اور میری دوسری پھپھو کی بیٹی کی شادی طے ہو گئی، اور وہ بہاولپور شہر میں رہتی ہے۔ یہاں میں بتاتی چلوں کہ میری شادی فیملی میں ہی ہوئی تھی۔ ہم لوگ کلوز کزن تھے۔
मेरे शौहर की भी अपनी खाला के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। वो मेरे शौहर को अपना बेटा मानती थीं और मेरा शौहर उसकी खाला का बेटा एक अच्छे दोस्त भी थे। मेरे शौहर ने मुझसे फ़ोन पर पूछा, चलोगी शादी पर? मैंने कहा, नहीं, मैं पढ़ाई में मसरूफ़ हूँ, मैं नहीं जा रही, तुम चले जाओ। इसके बाद मेरी खाला का बेटा, जिससे मैं प्यार करती थी, इसने मुझे बताया कि वो भी अपनी माँ के साथ शादी पर जा रहा है, क्योंकि इससे इसकी माँ और मेरी फूफो आपस में कज़न थी। तो मैंने कहा, पहले तो नहीं आ रही थी लेकिन अब आऊँगी। इसने कहा कि मैं मुंतज़िर रहूँगा आपका। तो मैंने कहा कि मैं भी। और फिर मैंने रात को अपने शौहर को फ़ोन किया और कहा कि मैं भी शादी पर चलूँगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी की पहली किस्त। तो दूसरी किस्त कल फिर इसी टाइम पर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को हमारी ये कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।